अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस की अहम समात के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं ग़ुलाम नबी साहब, जिनका ताल्लुक़ 92 न्यूज़ से है और सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। आज जो वाक़या हुआ कोर्ट में, उसको अफसोसनाक ही कहेंगे कि 10 रुकनी बेंच जो था जजेस का, सीनियर तरीन जजेस का, उनकी आपस में चाय-मगोइयाँ बुलंद आवाज़ में तब्दील हो गई और वो बुलंद आवाज़ इस कदर इख्तलाफी नौयत की थी कि उसको हम बआसानी झगड़ा भी कह सकते हैं। और ये झगड़ा इस हद तक बढ़ा कि समात मुअत्तल करना पड़ी बेंच के सरबराह जस्टिस उमर रज़ा बंदियाल साहब को। क्या वाक़या था हम जानते हैं ग़ुलाम नबी साहब से, और ये भी पूछेंगे कि वो इसको कैसे देखते हैं। वैसे तो हम तारीख़ में ये देख चुके हैं कि एक मरतबा चीफ़ जस्टिस सज्जाद अली शाह के दौर में ये कोर्ट इस तरह से डिवाइड हुई थी कि रोज़ाना 2 कॉज लिस्टें लगती थीं और 2 अदालतें बैठती थीं और एक दूसरे के फ़ैसले को नलीफाई किया जाता था। लेकिन एक बेंच पर बैठकर इस तरह का इख्तलाफ राय शायद ग़ुलाम नबी साहब पहली दफ़ा हुआ है। जी बिल्कुल। क्या हुआ वाक़या? राशिद साहब, असल में टाइम कंस्ट्रेंट का मसला है। सबको पता है कि एक जज साहब मंजूर अहमद मलिक साहब 30 अप्रैल को रिटायर हो रहे हैं, तो उनके रिटायरमेंट के बाद अगर ये केस कंक्लूड नहीं हो सका तो वो फिर असरिनौ जो है ना इसको सुनना पड़ेगा, इस रिव्यू पिटीशन को। तो बाज़ जजेस की ये क्यूरियासिटी है कि 23 अप्रैल की जो डेडलाइन है उससे पहले ये केस कंक्लूड हो जाए। और उसमें सबसे ज़्यादा जो वो है वो मकबूल बाक़िर साहब की ये है कि उनकी कोशिश है कि ये टाइम लाइन के अंदर कंक्लूड हो जाए। तो जैसा कि हम इसको कवर कर रहे हैं, जब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब दलाइल दे रहे थे अपने हक़ में, तो उस वक्त भी वो उनको कहते थे कि आप जो है ना इख्तिसार कर मुख्तसर रखें और जो है ना इसको आपने जो है ना रिपीटिशन ना करे और टू द पॉइंट रहे, रिलेवेंट चीज़ें दे। तो आज भी जो आमिर रहमान साहब जो कि हुकूमत की तरफ से और फ़रोग़ नसीम की तरफ से पेश हो रहा है, वो दलाइल दे रहे हैं, तो वो बाज़ जजमेंट जो है ना वो पूरे फेरे जो है ना वो पढ़ा रहे थे, और वो जो है ना तो उससे थोड़ा सा बेंच जो है ना वो इनाइड हो गया। और मकबूल बाक़िर उनको कह के यार हमने जो फरीक अव्वल था, जो दूसरी फरीक थे, उनको भी बार बार कहा, 40 मरतबा उनको कहा कि आपने कि आपको भी ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप जो है ना, तो इस चीज़ पर जो है ना वो था। तो उसमें जो है ना बाज़ जजेस जो है ना वो मनीर अख्तर साहब ने जो बेंच के जो सरबराह बंदियाल साहब, वो सबसे पहले उन्होंने कहा कि नहीं आप जारी रखें, आपको जो है ना आप अपना मौक़िफ़ पेश करें। मुनीब अख्तर साहब ने कहा कि आप जो कुछ पढ़ना चाहते हैं आप पढ़े, आप जो है ना, तो वो फिर बाकिर साहब को ये जो है ना वो ये तो वो मुनीब अख्तर जब बार बार, तो उसने कहा कि यार सीनियरिटी भी जो है ना एक चीज़ होती है और आदाब भी होते हैं बेंचेस के, क्या वो आदाब नहीं रहे। इस दौरान जो है ना वो फिर जस्टिस सज्जाद अली शाह ने, और उसने कहा कि मैं अगर जो है ना आप लोग इनको या तो टाइम लाइन मुकर्रर करें या इनको दलाइल होने दे, नहीं तो मैं उठकर चला जाऊंगा। बाकी साहब ने कहा कि ये तो मैं भी उठ सकता हूं बेंच से, तो धौंस नहीं चलेगी, इस तरह नहीं चलेगा। तो ये बदमज़गी थी और उसके वजह से जो है ना 10 मिनट के लिए बेंच को जो है ना उठना पड़ा, और उसके बाद बेंच आया और फिर जो है ना आज की समात बखैर आफियत जो है ना मुकम्मल हुई। लेकिन जब जस्टिस बाक़िर साहब ने ये कहा कि आप मुख्तसर करें, तो उन्हें गुस्सा इस बात पे आया कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने उसको, ये भी हो सकता था कि वो वहाँ कोई सवाल कर देते जो उन्होंने बाद में किया और तो काम आगे चल पड़ता, लेकिन उन्होंने बाकायदा ये कहा कि प्लीज़ टेक योर टाइम और अपने आर्गूमेंट जिस तरह आप देना चाहते हैं वो दें, जो वाकई एक सीनियर के लिए था इंसल्टिंग फीलिंग थी। उनका कहना ये था कि राशिद साहब, देखिए इस केस की जो सबसे अहम पहलू है ना वो है प्रिजाइडिंग जज की जो है ना। देखिए आपने भी देखा, हमने भी देखा कि जस्टिस खलीलुर रहमान रमदे ने एक बहुत मुश्किल सूरत हाल में एक 14 रुकनी बेंच को यहाँ पर प्रिजाइड किया था, और वो सूरत हाल ये थी कि वो वकील सड़कों पर थे, नारेबाजी होते थे कोर्ट के अंदर, जो है ना आपको पता है नारेबाजी हो रहे,
ہوتی تھی، اور اس کے باوجود جو ہے نا، لیکن جو پریزائڈنگ جج کا ہے نا، اس کی جو بنیادی جو ان کی جو ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ وہ دونوں طرف کے جو ججز ہیں ان کو ساتھ لے کر چلے. دیکھیں یہ بینچ ریویو میں بیٹھا ہوا ہے، تو اس یہ چیز آبویس ہے کہ جن ججز نے معاملہ FBR کو بھیجا ہے تو ان کی کوشش ہوگی کہ وہ جو ہے نا اپنے فیصلے کو برقرار رکھے. لیکن جو ججز جو کہ اس کے اپوزٹ جو ہے نا سوالات پوچھ رہے ہیں، تو اس کا جو ہے نا ذمہ داری کہ ان کو بھی ساتھ لے کر چلے. اگر پریزائڈنگ جج جو ہے نا ایک طرف کے ججز کو ساتھ لے کر چلیں گے تو پھر اس سے جو ہے نا وہ خرابیاں پیدا ہوتی ہے، اور وہ ہو گئی جو آج ہم نے دیکھا ہے. اچھا، وہ یہاں غلام نبی صاحب ایک سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے، وہ یہ کہ کیا جو ٹائم کنسٹرینٹ کی بات کر رہے ہیں مقبول باقر صاحب، اور منیب اختر صاحب کہہ رہے ہیں ٹیک یور ٹائم، جبکہ مقبول باقر صاحب کی یہ بات بالکل درست ہے کہ ایک جج نے ریٹائر ہونا ہے، اگر وہ ریٹائر ہو گیا تو پھر وہ یہ کیس اثر نو سننا پڑے گا یا لٹک جائے گا. تو کیا جو مقبول منیب اختر صاحب ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ٹائم گزر جائے اور ان میں سے ایک جج ریٹائر ہو جائے، وہ ٹائم کنزیوم کرنا چاہتے ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیے اس وقت جو ہے نا جو چیزیں اگر آپ نے دیکھا ہوگا تو کل بھی جو ہے نا عامر رحمان صاحب نے جو ہے نا جو پرنسپل آف نیچرل جسٹس پر جو ہے نا انہوں نے دلائل دیے تھے، اور ان کا کل بھی یہ پوائنٹ تھا کہ جو پروسیجرل irregularities ہے نا وہ نظر ثانی کے لیے گراؤنڈ نہیں ہے. آج بھی وہ اسی پوائنٹ پر انہوں نے تقریباً 1 گھنٹہ لیا. تو کہہ رہے تھے ریپیٹیشن ہے. تو وہ جو ہے نا ایک جج ان کو کہہ رہے تھے کہ آپ ریپیٹیشن نہ کرے، آپ ٹو دا پوائنٹ رہے، آپ ریلیونٹ رہے. تو پھر ایک جج ان کو کہتے کہ نہیں، آپ جو ہے نا وہ آپ کی مرضی ہے، جس طرح آپ کرنا چاہے کرے. تو اٹس مین کہ وہ جو ہے نا وہ جو دیکھیں وکیل تو اپنا جو انہوں نے سوچا ہوتا ہے نا اس حساب سے انہوں نے دلائل دینے ہوتے ہیں. ذمہ داری تو بینچ کی ہے نا، بینچ نے ان کو ماڈریٹ کرنا ہے، بینچ نے ان کو جو ہے نا وہ. لیکن اگر بینچ بھی کہ ہاں جی آپ کی مرضی ہے، آپ بے شک جو ہے نا جو آپ کی مرضی ہے وہ آپ کرے، تو پھر تو آبویسلی ہے کہ پھر تو انفارچونیٹلی جو آج ہم نے دیکھا، جو کہ ہمیں نہیں دیکھنا چاہیے تھا، کہ ایسا ایپیسوڈ کہا بھی نہیں گیا ہونا کہ چاہیے کورٹ ہے تھا. اور پورے ملک کی نظریں اس پہ ہمیں اور جو سب سے ڈیسنٹلی بیہیو کرنا چاہیے. بنیادی چیز ہے وہ یہ کہ جو پریزائڈنگ جج ہے وہ کمنگ چیف جسٹس آف پاکستان ہے. تو آج 10 رکنی بینچ میں وہ جو ہے نا اس کو جو ان کی بنیادی ذمہ داری تھی کہ وہ اس میں برقرار ہم آہنگی ہارمونی جو ہے نا وہ برقرار رکھے. تو میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہوں گا. وہ آنے والے چیف جسٹس ہے اور ان کے نیچے پاکستان کی پوری عدالتی نظام ہوگا. بہرحال انہوں نے یہ کوشش کی بھی، اور اسی لیے انہوں نے آج پھر بینچ ایڈجرن کیا، اور جب وہ 15 منٹ کے بعد واپس آئے تو پورا بینچ کول اینڈ کام تھا. اور آخر میں انہوں نے وکیل کو یہ بھی کہا کہ ہم اس ہیئرنگ کو ریگولیٹ کریں گے، آپ مختصر رہیں، 3 اگر ججمنٹ آپ نے پیش کرنی ہے تو 1 پڑھ دیں، 2 دے دیں، اپنے پوائنٹ فارمولیٹ کریں اور کوشش کریں کہ کل ختم کر لیں. اگر کل ختم نہ ہوئے تو کچھ وقت اور دیا جا سکے گا. کل جو بھی صورتحال ہوگی اور اپڈیٹ ہوگی اس سے ہم اپنے ناظرین کو آگاہ کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. روشن پاکستان نیوز سے غلام نبی صاحب اور راشد شریف کو چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.